नाज़रीन, एक चीज़ होती है हुब्बे हुसैन और दूसरी बुग़्ज़े मुआविया। बुग़्ज़े मुआविया के तहत लोग ये कहते हैं कि हुकूमत नून लीग का शुरू करदा मंसूबा ऑरेंज लाइन ट्रेन मुकम्मल नहीं कर पा रही। आप देख सकते हैं कि एक जानिब लाहौर में फिरदौस मार्केट का जो अंडरपास है उस पर दिन रात काम जारी है। ऐन जब कोरोना पीक पर था तब इस अंडरपास का इफ्तिताह किया गया और इतलात यह है कि 5 सितंबर को ये एक आम ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। लेकिन दूसरी जानिब जिस मंसूबे के ऊपर हुकूमत पाकिस्तान के पब्लिक टैक्स के अरबों रुपए खर्च हुए हैं, जिसके ऊपर सॉवरेन गारंटीज मौजूद हैं, ऑरेंज ट्रेन मंसूबा बारहा हुकूमती दावों के बावजूद अब तक शुरू नहीं किया जा सकता है। और इस वक्त हम आपको बोलता लाहौर के प्लेटफॉर्म से ये ब्रेकिंग न्यूज भी देना चाहेंगे कि इस वक्त सूरत हाल यह है कि जो लाहौर की माल रोड पर जीपीओ चौक है, जहां पर ऑरेंज ट्रेन जेर जमीन गुजरती है, हालिया बारिशों के नतीजे में वहां बहुत ज्यादा पानी रिसाव हुआ है, पानी जमा हुआ है और इस जो सिविल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अलावा वहां पर दीगर जो फ्लॉज हैं उनको कवर अप किया जा रहा है। अगर ये मंसूबा नून लीग के दौरे हुकूमत में मुकम्मल हुआ ज्यादा हद तक, तो अब इसको बनाने वाली कंपनी को हुकूमत की जानिब से शो कॉज क्यों इशू नहीं किया गया है? इसका मतलब यह है कि हुकूमत ये चाहती है कि इस मंसूबे को इतना डिले किया जाए, इतना डिले किया जाए कि यह आहिस्ता आहिस्ता लोगों की यादाश्त से महव हो जाए। मगर मसला यह है कि जो स्ट्रक्चर ऑरेंज ट्रेन का इस वक्त लाहौर शहर में बना खड़ा है वो कैसे लोगों की यादाश्त से महव हो सकता है, और क्या वाकई हुकूमत वक्त ऑरेंज ट्रेन चलाने पर संजीदा है या नहीं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। इस वक्त मुझे टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मोहतरम वहीद गुल साहब ने, रहनुमा है PMLN के। वहीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बार बार की डेडलाइंस के बावजूद हुकूमत ऑरेंज ट्रेन चलाने में नाकाम है। आप समझते हैं कि हुकूमत ऑरेंज ट्रेन चलाना ही नहीं चाहती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं, ये मंसूबा तो एक फर्स्ट से जो है वो इमरान खान के जो साथी हैं, जो कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन महमूद रशीद साहब थे, उस वक्त मैं भी MCA था, तो असेंबली के अंदर जो है वो इसको जो है वो खट्टी ट्रेन के नाम से जो है वो याद करते हैं। जी हाँ, जी हाँ। तो अब बात यह है कि जिसको वो खट्टा सफर करे, जिसके बारे में ये ख्यालात हो एक अवामी मंसूबे के बारे में, तो फिर आप सफर कर सकते हैं कि वो जब इक़्तिदार में आएंगे तो लेकिन वहीद गुल साहब, कथा कलामी के लिए माजरत, वो पहले लाहौर मेट्रो को भी तो जंगला बस सर्विस कहा करते थे और बाद में उन्होंने BRT पेशावर को मुकम्मल किया। वहीद गुल साहब, वो पेशावर में जो मुकम्मल हुआ वो आपके सामने ही है, और कितनी देर में मुकम्मल हुआ वो भी कौन के सामने है, और मुकम्मल होने के बाद जो उसके सामने जो नकायद सामने आ रहे हैं जिसको वो आज तक कंप्लीट नहीं कर सकते वो भी कौन के सामने है। तो इनकी नाहिदी तो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन जिस तरह से आपने बताया कि जो मंसूबा इन्होंने शुरू किया था उसको तो बड़ी जल्दी फिरदौस मार्केट का जो अंडरपास है, हाँ, लेकिन इस मंसूबे को ये पाया तकमील तक नहीं पहुंचाना चाहते। हालांकि अरबों रुपए का नुकसान इनकी वजह से इस मंसूबे को जो है वो पहुंच रहा है। लेकिन आप लोगों की जानिब से, और वहीद गुल साहब, आप लोगों की जमात की जानिब से इस मामले पर कोई एहतजाज ही नहीं किया जा रहा। आप लोगों की जो सारी हुकूमती तनकीद है वो अब एहसन इकबाल के हालिया बयानात के बाद मजीद नर्म होती नजर आ रही है। आप लोगों के सारे बयानात अपने मुकदमात के दिफा के ऊपर हमें नजर आते हैं। आप लोगों ने भी कभी मुतालबा नहीं किया, ना असेंबली में ना असेंबली के बाहर, कि जनाब इस ऑरेंज ट्रेन को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए? देखिए, हमारा एहतजाज क्या है, आपको याद होगा कि तकरीबन आज से कोई 8-10 महीने पहले जब इन्होंने ये इरादा किया कि हमने एक नामुकम्मल ऑरेंज ट्रेन का इफ्तिताह करना है, तो इसके ऊपर हमने जीपीओ चौक के अंदर, आपको याद होगा कि ख्वाजा अहमद हसन साहब की सरबराही के अंदर वहां पर बैठे हमारी तमाम लाहौर की लीडरशिप, मलिक परवेज साहब, ख्वाजा इमरान नजीर साहब और जनाब
तारक साहब, सारे लोग वहां पर मौजूद ठीक है, थे। ठीक है, और जब हमने- मुझे यहाँ पर वहीद गुल साहब जरा यहाँ पर तवक्कुफ कीजिएगा। इस वक्त स्टूडियोज में ज्वाइन किया मोहतरम नासिर सलमान साहब ने, तर्जुमान है पंजाब हुकूमत के। नासिर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। इस वक्त ये इल्जाम आयद किया जा रहा है वहीद गुल साहब की जानिब से कि आप लोग ऑरेंज ट्रेन चलाना ही नहीं चाहते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवैस, सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ कि आपने मुझे आज स्टूडियो में दावत दी। जहाँ तक ये बात आपने कही है कि हम ऑरेंज ट्रेन चलाना नहीं चाहते, वहीद साहब ने भी बात की है, यहाँ मुस्लिम लीग नवाज जो है वो ये बात करती है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये किसी की ज़ाती जागीर नहीं है, ये पाकिस्तान के गरीब अवाम का पैसा है जो यहाँ पर लगाया गया है। इसके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि कोर्ट के अंदर कुछ इश्यूज़ थे कि हमारे कौमी सकाफती विरसे के हवाले से इसमें कोई वो सारे इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हैं। अच्छा, उसके बाद आपको मैं बताता चलूं कि ये 25 अक्टूबर को चल रही है। इसके हवाले से हमने इसकी आजमाइशी ट्रेन की जो SOPs हैं उसको भी मुकम्मल किया, बल्कि आज सी पैक के इस मंसूबे में जनरल आसिम बाजवा ने एक ट्वीट किया है जिसमें हमने इश्तिहार दिया है कि 25 अक्टूबर को जो हम ये ट्रेन चलाने जा रहे हैं जो पाकिस्तान के गरीब अवाम के पैसों से बना है, गो के इसके ऊपर हमारे कई तहफ़्फ़ुज़ात थे और हमने बताया कि इसके जो पैसे हैं वो सेहत, साफ पानी और तालीम के शोबे से निकाल के 1.6 बिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट है जो कि 260 अरब पाकिस्तानी रुपये बनता है। और अच्छा, नासिर साहब अब बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद भी हमारी हुकूमत ने ना सिर्फ इसको मुकम्मल किया है और 25 अक्टूबर को इसको शुरू करने भी जा रहे हैं। रिकॉग्नाइज तो किया कि ये पब्लिक का पैसा था। इससे पहले भी आप लोगों की हुकूमत 1 नहीं 2 नहीं 3 डेडलाइंस दे चुकी है, और जब वो डेडलाइन का वक्त करीब आता है तो ऐसा कोई बात नहीं है कि हमने कोई डेडलाइन दी हो। देखिए अवैस, ये एक बहुत मेगा प्रोजेक्ट है जो कि 27 किलोमीटर पे है, जिसमें से 1.7 किलोमीटर ये ज़ेरे ज़मीन है, जबकि इससे पहले चाइना ने ऑफर किया था कि जो शोबादी तो शायद कम होगी लेकिन अंडरग्राउंड इसको करने से ये सारी बातें ठीक है, अंडरग्राउंड नहीं, ये सुन ले, बहुत जरूरी है। हमने नहीं ऐसी कोई डेडलाइन नहीं थी, हमने ना इसकी डेडलाइन के हवाले से पहले कोई ऐलान किया है। हम कोई भी चीज करते हैं तो वो यकीनी बनाते हैं कि टेक्निकल बुनियादों के अंदर इसके ऑपरेशन में कोई इस किस्म की मामलात तो नहीं होंगे। दूसरा मैं आपको बताना चाहूँ कि जब हमारे पास हुकूमत आई थी और 1200 अरब रुपए का पंजाब मकरूज था और उस मकरूज होने के बावजूद इसको सब्सिडाइज करना पड़ेगा। जब हम इसमें 250 नासिर साहब जीपीओ चौक पे जो ऑरेंज ट्रेन का हिस्सा अंडरग्राउंड है, वहां हालिया बारिशों के बाद जो पानी का निकास हुआ है, वहां पर जो पानी ओवरफ्लो कर गया है, उस हवाले से बहुत बड़े फ्लॉज पैदा हो गए हैं। ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको इस मामले में भी आपकी तस्दीक करना चाहता हूं कि इस हवाले से वासा लाहौर ने चीफ मिनिस्टर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के इनिशिएटिव के ऊपर एक रिजर्वायर हमने बनाया है लॉरेंस रोड पर है, जिसमें जीपीओ चौक की बात कर रहा हूं। जीपीओ चौक का पानी भी वहां जाता है, माल रोड का भी वहां जाता है, वहां पर लक्ष्मी चौक का भी जाता है और लॉरेंस रोड का भी जाता है। इस तरह के 20 के करीब नए रिजर्वायर के मंसूबे हमारे ज़ेरे गौर हैं। आप तक ऐसी इत्तला नहीं है कि जीपीओ चौक के अंदर जो अंडरग्राउंड पानी नहीं आया है, हवाले से हमने ड्रेनेज का सिस्टम बनाया है जो कि बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता फिर दरिया रावी की तरफ पहले मुड़ जाया करता था। अब हम इसी पानी को अपने सैनिटेशन के जो पानी का है जो निजाम, इसको हम हॉर्टिकल्चर के लिए इस्तेमाल करेंगे। मैं ये जानना चाह रहा हूं कि आप तक ऐसी कोई इत्तला नहीं है कि जीपीओ चौक पर जो ऑरेंज ट्रेन का स्टेशन है उसके अंदर पानी आया? नहीं, देखें, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि देखें अवैस, इस हवाले से जिस किस्म जोरदार बारिशें हुई हैं उसमें आपने देखा कि पहले तो बूटों वाले कई शख्स लक्ष्मी में खड़े रहते थे और यहाँ पर आपको माल रोड पे मिलते थे। इस मरतबा इस तरह का कोई मंजर नामा आपके सामने नहीं, क्योंकि हमने हर इदारे को काम करने के हवाले से पाबंद किया है। और इस मामले में आपको वजह जो तमीराती ये सिस्टम है, शहबाज शरीफ साहब की फुर्तियों की वजह से इस पे कई सवालिया निशान है। हम उनको तमाम को खत्म करने के बावजूद इनको लेके और इसको कंप्लीट करके इसके अंदर जो कमियां हैं उसको दूर करके। नासिर साहब एक छोटी सी बात बताइएगा कि जिस तरह दिन रात फिरदौस मार्केट के अंडरपास के ऊपर काम हो रहा है, जिस तरह से कोविड-19 की पीक में ये काम शुरू किया गया, 5 सितंबर की ओपनिंग डेट भी दे दी गई, उस तरह से दिन रात हमें ऑरेंज ट्रेन के इर्द गिर्द उसके स्टेशंस पर कोई हलचल नजर नहीं आती है। नशई वहां पर टीके लगा रहे हैं, दीवारों का बुरा हाल है, पेंट उखड़ रहा है, जो स्टेशंस हैं उसके अंदर कुत्ते घूम रहे हैं। नासिर साहब तो देखें, आपको मैं बताना चाहता हूं कि हमारे यहाँ
ہم پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ جس ملک میں پینے کا صاف پانی نہ ہو، جس ملک وہاں پر BRT پشاور نہیں بننی چاہیے. نہیں، 2 سال کی کارکردگی کو 40 سال کی کارکردگی کے ساتھ آپ جس طرح سے جوڑ رہے ہیں، اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ پہلے 40 سالوں میں شریف ڈائنسٹی نے شاید پاکستان کو پیرس بنا دیا، اور پیرس کے اندر لکشمی چوک اور پاکستان میں جس طرح سے ان خاندانوں نے پاکستان میں 80 کی دہائی کے اندر ٹیک اوور کیا اور اپنی دولت کے اندر ہزاروں گنا اضافہ کیا. آپ یہ محسوس کروانا چاہتے ہیں کہ کیا ان کے دور کے اندر لاہور پیرس تھا اور ہم نے اس پیرس کے اندر شاید کوئی پیون لگا دیا؟ ایسا بالکل نہیں ہے. ناصر صاحب، میں نے صرف یہ پوچھا ہے کہ جس طرح سے دن رات فردوس مارکیٹ کی انڈر پاس پر کام نظر آتا ہے، ہم آپ کی تعریف کر رہے ہیں، آپ لوگ دن رات وہاں پر کام کر رہے ہیں، اورنج ٹرین کے ارد گرد ایسی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آتی کہ آپ اس کو آپریشنل کرنے جا رہے ہیں. حوالے سے اگر آپ جی ٹی روڈ کے اوپر جائیں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ڈیرہ گجرا سے لے کے علی ٹاؤن تک اگر آپ کے 27 کلومیٹر کا جو علاقہ ہے، اس کا جو میجر کام ہے، جس کے اندر جو فنشنگ کا کام تھا، ہم نے اس کو دیواروں کو، اس کے جو ارد گرد سٹیشنز تھے، اس میں تقریباً 27 کے قریب سٹیشن ہے اور 27 ٹرینیں بھی اس حوالے سے چلیں گی، تقریباً 2,50,000 کے قریب مسافروں کو اٹھائیں گی. ہم نے اس کی جو شاپس ہیں ان کو کمرشلائز کرنا ہے. اس کے حوالے سے جو کام تھے، آپ جو پوسٹروں کی بات کر رہے ہیں، اس حوالے سے ہم نے انتہائی تندہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ضلع انتظامیہ کو کہا ہے کہ اس پہ کسی قسم کی اس طرح کی بدنظمی نظر نہیں آنی چاہیے جو اس منصوبے کے اندر اس کے اوپر ایک پیون کی شکل سے نظر آئے. جہاں تک آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر کوئی میجر کام ہونا ہے، کوئی میجر لینٹر پڑنا ہے یا میجر، اس کے اندر اس طرح کا کوئی کام نہیں ہے. لیکن اگر آپ وہاں پر جائیں تو وہاں ٹاپ ٹائل لگ چکی ہیں. وہاں پر 25 اکتوبر کو میں آپ کو ذمہ داری سے بتاتا ہوں، آپ نے جو ابھی آپ نے پروگرام میں بتایا کہ ہم نے پہلے بھی کچھ ڈیڈ لائنز ایسا ہرگز نہیں ہے. 25 اکتوبر کو ہم اس کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں. اس میں ہم نے کوئی بھی، ہمارے وزیر اعلیٰ ایک انتہائی سادہ لیکن انتہائی محنتی آدمی ہے، انہوں نے کہیں پر بھی ایسے ایسے ہاتھ لا کے نہیں دکھایا، نیچے کوئی شخص نہیں اور میں ہاتھ لا رہا ہوں. دیکھیں، ہم نے پورا یقینی طور کے اوپر ہم اس کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کو وہ منصوبے جو کہ شاید اس وقت بہتر نہیں تھے، اس کے باوجود ان کو کنٹینیو کیا جائے تاکہ پاکستان کے لوگوں کی دولت کا غلط استعمال نہ ہو سکے. وحید گل صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. وحید گل صاحب، یہاں پر ناصر سلمان صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے 2 باتیں کی ہیں. پہلی بات انہوں نے یہ کی ہے کہ 25 اکتوبر کو اورنج ٹرین کا آغاز ہو جائے گا، اس کا افتتاح کر دیا جائے گا، لوگ 25 اکتوبر سے اورنج ٹرین میں سفر کر سکیں گے. پہلی بات. دوسری بات ناصر صاحب نے کی ہے کہ اس سے پہلے پنجاب گورنمنٹ نے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب گورنمنٹ ہے، اس نے کسی قسم کی کوئی ڈیڈ لائن دی ہی نہیں، تو اس کو میٹ کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وحید گل صاحب، دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ ایک کرکٹر حکومت ہے، تو لیکن یہ ہے کہ وکٹ سے یہ دونوں طرف کھیلنا چاہتے ہیں. اپوزیشن والا رول بھی یہ خود ہی ادا کرنا چاہتے ہیں اور حکومت کی ذمہ داریاں تو ادا کرنا ان کے بس کی بات ہے ہی نہیں. انہوں نے کیا اللہ تعالیٰ ہمیں وہ حکومت جو پہلے تھی وہ نہ کرنے دیں. ناصر صاحب جی کیا ہوتی ہے فون پہ ہیں وہ. صوبے کو کب تک جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچایا جاتا ہے؟ کیا یہ اس طرح کی ڈیڈ لائن دیں گے جس طرح سے KCK کے اندر انہوں نے جب وہ BRT منصوبے کا حال کیا اور چلانے کے باوجود آج چلیں، یہ تو سب کچھ ماضی تھا نا. وحید گل صاحب، وہ شیکسپیئر کہتا ہے نا، وحید گل صاحب، وحید گل صاحب سنیں نا، وحید گل صاحب سنیں نا، شیکسپیئر کہتا ہے all is well that ends well. اگر 25 اکتوبر کو حکومت پنجاب یہ منصوبہ آپریشنل کر دیتی ہے تو کیا آپ اس بات کا کریڈٹ دیں گے ناصر صاحب کو اور ان کی گورنمنٹ کو؟ کریڈٹ نہیں، آنے والا وقت ان کے جو میں حساب ثابت ہوگا. ہم ان سے جو قوم کا انہوں نے پیسہ جو خراب کیا ہے، نہیں یہ پوچھا نہیں ہے. وحید گل صاحب، سیاسی پروگرام آپ بھی بہت کر چکے ہیں، ناصر سلمان صاحب بھی بہت کر چکے ہیں. سیاست کرنے کے لیے ایک عمر پڑی ہے، آپ کی عمر گزری ہے سیاست میں. اس وقت اس پروجیکٹ پر بات کریں، اورنج ٹرین پر بات کریں. اگر 25 اکتوبر کو یہ منصوبہ چلتا ہے، آپریشنل ہوتا ہے، تو آپ اس کا کریڈٹ دیں گے ناصر صاحب کی گورنمنٹ کو؟ مجھے یہ بتائیں، یہ کریڈٹ کس چیز کا لینا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ اربوں روپیہ آخر کار انہوں نے چلا دیا اس پروجیکٹ کو جو ہے. ہم تو چلتی ہوئی گاڑی ان کو دے کر آئے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب جماعتی صاحب کے دور میں اس کے اوپر کام ہوا تو بہت کم کام رہتا تھا، یہ چلتی ہوئی گاڑی چھوڑ کر آئے تھے ہم. اور اگلے 6 ماہ کے اندر اگر نیکسٹ ہماری حکومت آ جاتی
تو اگلے 6 ماہ کے اندر کتنے مکمل آپریشنل ہونا تھا، تو انہوں نے یہ حالت کر دی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو پتہ ہے وحید گل صاحب، ناصر سلمان صاحب آپ کی خاموشی کا بہت شکریہ. خواجہ احمد حسان صاحب جس طرح سے اس پروجیکٹ کو دن رات مانیٹر کر رہے تھے، جی پی او چوک کے اوپر جو اورنج ٹرین کا انڈر گراؤنڈ اسٹیشن ہے وحید گل صاحب، حالیہ بارشوں کے نتیجے میں وہ اوور فلو کر گیا ہے، وہاں پر پانی اکٹھا ہو گیا ہے، اور یہ سارا سول کام آپ لوگوں کے دور میں ہوا ہے وحید گل صاحب. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پانی وہاں سے نکالیں گے نہیں، بلکہ ان کی کوشش ہوگی کہ اور پانی ڈالیں. یہ سوال غلط، یہ بات غلط ہے وحید گل صاحب. یہ رسپانسبلٹی آپ لوگوں کی تھی، یہ ان لوگوں کی نہیں تھی رسپانسبلٹی. آپ لوگوں نے اس کا پراپر کام کیوں نہیں کروایا؟ جی وحید گل صاحب، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس کا پراپر سول کام کیوں نہیں کروایا؟ مجھے ایک سب انجینئر نے بتایا کہ اس کی جو فاؤنڈیشنز ہیں جن کو 30 فٹ گہرا ہونا چاہیے تھا، وہ مطلوبہ گہرائی میں ان کی فاؤنڈیشنز تک نہیں لگائی گئیں. وحید گل صاحب دیکھیے بات یہ ہے کہ جو بات آپ کر رہے ہیں ایک ٹیکنیکل بات کر رہے ہیں، اور اگر ٹیکنیکل بات میں کہیں کوئی خرابی سامنے آئی ہے تو یقینی طور کے اوپر اگر ہم ہوں یا یہ ہوں تو اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. مگر یہ اس کو ٹرین کو تو روکنے کا تو کوئی جواب نہیں بتا. وہ نہیں روک رہے وحید گل صاحب، وہ کہہ رہے ہیں ہم 25 اکتوبر کو چلا دیں گے. 25 اکتوبر کو جب سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ اس کو آپ نے جب جنوری کے اندر چلانا، تو اس کے احکامات ہاں یہ بات صحیح ہے، یہ بات صحیح ہے. یہ اس کے بعد جنوری فروری میں تو پھر پوری دنیا میں کورونا کی وبا آ گئی نا وحید گل صاحب. اب یہ کورونا کے پیچھے جنوری فروری کے اندر 26 مارچ کو پاکستان کے اندر 26 فروری کو پہلا کیس رپورٹ ہوا تھا پاکستان میں. 26 فروری کو پہلا کیس رپورٹ ہوا تھا وحید گل صاحب پاکستان میں، اور جنوری کے اندر پوری دنیا اس سے شٹ ڈاؤن ہونا شروع ہو گئی تھی. اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب یہ پروگرام دوسری طرف کو چلا جائے گا. وحید گل صاحب رکیے گا، وحید گل صاحب ذرا سنیے گا گفتگو. ناصر سلمان صاحب کا ریبٹل بھی سنیے گا، اور مجھے اس وقت ٹیلی فون لائن پر امجد اقبال صاحب نے جوائن کیا ہے، سینئر صحافی بھی ہیں اور ایڈیٹر ہیں روزنامہ جنا کے. امجد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو اب کہا جا رہا ہے گورنمنٹ کی جانب سے کہ 25 اکتوبر کو اورنج ٹرین فنکشنل ہو جائے گی، واقعی فنکشنل ہو جائے گی امجد صاحب؟ امجد اقبال صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ امجد اقبال صاحب سے ابھی ہمارا رابطہ نہیں ہوا ہے. ناصر سلمان صاحب یہ ساری باتیں جو وحید گل صاحب کر رہے ہیں ان کے اندر ایک بات جو میں اسپیشلی آپ کو ہائی لائٹ کر کے پوچھنا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آپ کو جنوری 2020 تک کی ڈیڈ لائن دی تھی. اس کے بعد کورونا شروع ہونا، اس سے پہلے کام ہو جانا چاہیے تھا، یعنی جنوری 2020 سے پہلے کام ہوتا تو جنوری 2020 میں آپ لوگ اسے آپریشنل کرتے نا، کیوں نہیں ہوئی؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ جو پروجیکٹ ہے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اور اس کو بغیر کسی پراپر منصوبہ بندی سے، جس کی وجہ سے لاہور کے شہریوں کو بہت اذیت کا سامنا کرنا پڑا. اس کے بہت سارے ایسے پہلو تھے جن کو آپ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے پر جائزہ لیں گے تو اس میں کئی ایسے سکم تھے جس میں سیکیورٹی کے حوالے سے اور ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ اگر ہم اس پہ ٹریفک کو کرتے تو کوئی بہت بڑا جانی نقصان بھی ہو سکتا تھا. دیکھیں اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ اس پروگرام میں تو شاید ہم ڈسکس نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کو شروع کیا جائے. یہ قوم کا پیسہ ہے. جو جنوری تک آپ ڈیڈ لائن کہہ رہے تھے، میں نے آپ کو بتایا کہ اس سے پہلے جب عدالتوں کی آبزرویشن کی وجہ سے یہ رکا رہا، میں آپ کو اویس بھائی اس حوالے سے بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے تمام تر قانونی اور ٹیکنیکل نکات کو سامنے رکھ کے اس پروجیکٹ کو عوام کی فلاح و بہبود کے حوالے سے میچ بھی کرنا ہوتا ہے کہ اس کے لیے آپ کو پتہ ہے ہم نے سبسیڈائز بھی کرنا ہے. ہمارے پاس نہیں، دیکھیں ہمارے پاس جب حکومت آئی تو پنجاب 1200 ارب روپے کا مقروض تھا. دیکھیں ہم نے اس پروجیکٹ کو جب کرنا ہے تو اس میں آپ نے یہ بات سامنے رکھنی ہے کہ ہم نے عوام کو سبسیڈائز کرنا ہے. ہم نے جو کیلکولیشن نکالی ہے جس میں اس کی رننگ کاسٹ کو ہم میٹ ویٹ کر سکتے ہیں تو تقریباً 100 روپے کے قریب ہے. اس کے لیے ٹکٹ ہوگی نہیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو ابھی تک کیا ہے، لیکن لیٹسٹ فگرز میں بھی ابھی تک آپ کو نہیں بتا سکتا.
لیکن ہم نے جو کیا تو اس میں ہمیں سبسڈائز کرنا پڑے گا. آپ کو پتا ہے کہ گورنمنٹ کے پاس جو فنڈز بھی ہیں سبسڈائز کریں گے. نہیں اگلی گورنمنٹ کے پاس جو فنڈ ہوتے ہیں نہیں آپ نے دیکھنا یہ بھی ہے کہ ہم نے سب سے پہلے ٹاپ کی پریورٹی کو کرنا ہوتا ہے. جو ہمارے پاس پریورٹیز ہیں جیسے میڈیکل کی پریورٹیز ہے, آپ کو انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا ہوتا ہے, آپ کو پورے صوبے کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کہاں کہاں کے اوپر آپ نے روڈ بنانے ہیں, بڑے پروجیکٹس بنانے ہیں, آپ نے الیکٹریسٹی کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے, آپ نے ایجوکیشن کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے, آپ نے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے فیصلہ کرنا ہے. آپ نے صرف لاہور کے ایک محسوس جگہ کو فوکس نہیں کرنا. یہی بات میں نے آپ کو بار بار بتانا چاہتا ہوں, یہی باتیں پنجاب کے اندر ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ فنڈز کو اس طرح سے استعمال کیا جائے کہ پاکستان کے آئین نے جو وعدہ کیا ہے کسی بھی پاکستانی شہری کے ساتھ, وہ یہ کیا ہے کہ آپ کو زندگی گزارنے کے حوالے سے, ریاست بنیادی ضروریات کے حوالے سے پوری کوشش کر کے وہ ماحول پرووائڈ کرے گی تاکہ آپ کی بنیادی ضروریات. اس کو سامنے رکھتے ہوئے اورنج لائن کا جو پروجیکٹ ہے, اب ہم 25 اکتوبر کو اس کو شروع کرنے جا رہے ہیں. ہماری نیک نیتی کو تمام پروجیکٹس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. جہاں کہیں لاہور ایئرپورٹ کا ایک پروجیکٹ ہے ہم نے مکمل کیا ہے, ہم نے مکمل کیا ہے. رنگ روڈ کا پروجیکٹ, سیالکوٹ کی جو موٹر وے ہے اس کے پروجیکٹ کو ہم نے مکمل کیا ہے. پوری بات کی نا آپ نے. جنوری 2020 کی ڈیڈ لائن سپریم کورٹ آف پاکستان نے بتایا ہے کہ ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اعتبار سے, فائنانشل گراؤنڈز کے اعتبار سے بہت سارے ایسے نکات ہوتے ہیں. میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 27 کلومیٹر طویل یہ منصوبہ جس میں 1.7 کلومیٹر زیر زمین ہے, کر سکتے ہیں. بہترین ایسی چیزیں ہیں. 25 اکتوبر کو وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ 23 مارچ کو کرونا وائرس کے حوالے سے حکومتی مشینری تقریباً مفلوج ہو گئے, اور ہم نے پوری دنیا کے مقابلے میں اس پینڈیمک کا بڑے شاندار انداز میں مقابلہ کیا. مجھے اس وقت ٹیلی فون لائن پر امجد اقبال صاحب نے جوائن کیا, سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہے. امجد صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی امجد صاحب, یہاں پر بات ہو رہی ہے اورنج ٹرین کے حوالے سے. بارہا جو ڈیڈ لائنز ہیں وہ گزر چکی ہیں. سپریم کورٹ کی جو ڈیڈ لائن تھی جنوری 2020 کی وہ بھی گزر گئی. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ فردوس مارکیٹ کا انڈر پاس شروع کیا گیا. دن رات اس پر کام ہو رہا ہے. اورنج ٹرین پر کام ہوتا نظر بھی نہیں آ رہا. اس کے باوجود حکومت پنجاب یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ 25 اکتوبر 2020 کو آپریشنل ہو جائے گی. امجد صاحب آپ کو لگتا ہے ایسا؟ دیکھیں, جو اورنج ٹرین ہے نا جی, میرے خیال میں تو اس کو 6 ماہ پہلے آپریشنل ہو جانا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں اب جو کام ہونے والا ہے وہ کام اس کے چلنے کے ساتھ ساتھ, جس طرح سے بی آر ٹی کو آپ کہہ سکتے ہیں نا, اس کے ساتھ ساتھ ہو سکتا ہے. جس طرح سے یہاں پہ جب بس سروس شروع کی گئی تھی اس وقت بھی بہت سا کام رہتا تھا, لیکن وہ سروس شروع کر دی گئی, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا. اب اس کو دیکھیں, ناصر سلمان صاحب کی میرے بھائی ہیں چھوٹے, ٹھیک ہے, میں نے ان کی بہت گفتگو سنی ہے ابھی پروگرام میں بھی, اور گل صاحب کے اعتراضات بھی سنے ہیں. لیکن اس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس منصوبے کو تاخیر اس میں ہونے میں سب سے بڑا ہاتھ جو ہے نا وہ یہ معذرت کے ساتھ چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کا ہے. اور انہوں نے جو کچھ اس منصوبے کے ساتھ کیا وہ کیوں کیا, یہ میں اس کے لیکن امجد اقبال صاحب, اگر پاکستان تحریک انصاف تب اس زمانے میں کورٹ میں نہ جاتی تو اس سارے جوڈیشل ایکٹیویزم کی ضرورت ہی پیش نہ آتی نا. بنیادی قصور تو پھر پی ٹی آئی کا ہوا. نہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی گئی, پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت تھی, وہ گئی, اس کا ایک حق بنتا تھا وہ گئی وہاں پہ جائے. اچھا, لیکن امجد صاحب ماضی میں جائے بغیر آپ کو لگتا ہے کہ 25 اکتوبر کو اورنج ٹرین آپریشنل کر دے گی پی ٹی آئی کی پنجاب گورنمنٹ؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نہیں کریں گے تو یہ جرم کریں گے, ابھی مزید تاخیر کریں گے, ان کو کر دینا چاہیے. لیکن امجد صاحب, آپ ایک پولیٹیکل اینالسٹ بھی ہیں. بہت سارے یہ لوگ کہتے ہیں کہ جس دن لاہور میں اورنج ٹرین چل گئی اس دن وہ پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا, اور پی ایم ایل این کا جو بیانیہ ہے میگا پروجیکٹس کا وہ مزید تقویت پکڑے گا, کیونکہ پی ٹی آئی کے پاس پیش کرنے کے لیے اس طرح کا کوئی میگا پروجیکٹ نہیں ہے. امجد صاحب دیکھیں, اس کی ریزن ہے, اس کے بغیر حل بھی کوئی نہیں ہے. یہ رسک لینا پڑے گا پی ٹی آئی کو. اب وہ اس کا اس کے اوپر ہے کہ وہ اس کا اگر سیاسی جو پوائنٹ سکورنگ ہوگی اس کا وہ توڑ کیسے کرتی ہے, یہ پی ٹی آئی کا کام ہے. لیکن اس کی ریزن ہے کہ اس کو اب ڈیلے کر نہیں سکتے. یہ دو تین وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ کورٹ نے ٹائم دیا ہوا ہے کہ یہ آپ نے 1 سال کا ٹائم ملا تھا,
डिले किया गया लेकिन था। अमजद जब साहब, आप पीटीआई की गवर्नमेंट ने ऐसे बहुत सारे काम किए जो लोग कहते थे कि लोग कर नहीं सकते, उन्होंने करके दिखाया है कि जिस तरह से पेट्रोल सस्ता हो गया था, लोग कहते थे कि अब पेट्रोल तो सस्ता मिलना शुरू हो जाएगा, लेकिन इसी गवर्नमेंट के दौर में वो पेट्रोल पंप से गायब भी हो गया। और बहुत सारे ऐसे काम है कि जब चीनी की प्राइस पे नोटिस लिया गया तो वो प्राइस 70 रुपए पर थी और अब वो 100 रुपए से तजावुज कर गई है। ऐसा भी कभी माजी में नहीं हुआ। अमजद साहब, मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। नाज़रीन, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ डिस्कशन का सिलसिला ऑरेंज ट्रेन के हवाले से आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ऑरेंज ट्रेन के हवाले से। अमजद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे, वहीद कुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनसे दोबारा राब्ता कायम करेंगे। नासिर सलमान साहब, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप लोगों की गवर्नमेंट के बारे में, उसकी कारकर्दगी के बारे में बहुत ज़्यादा शकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है, खास तौर पर जो आटे की प्राइस है, चीनी की प्राइस है, पेट्रोल की फराहमी है, अमन व अमान की सूरत हाल है। अगर वही हालात जो PMLN 2018 में छोड़कर गई थी, आप लोग कम से कम उसी सिचुएशन को सस्टेन कर सकते। लोग ये पूछते हैं कि जब चोर थे, नासिर सलमान साहब, लोग जब ये पूछते हैं कि जब चोर थे तो चीनी 55 रुपए किलो थी, अब 50 की मिल जाती है लेकिन आधा किलो मिलती है। मसला ये है कि ऑरेंज ट्रेन का जो मंसूबा है सिर्फ एक आइसोलेशन में मंसूबा नहीं है, आप लोगों ने इस लेवल का कोई मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया नासिर साहब? अभी देखें, मेरी बात सुने, आपने पहले तो 4 क्वेश्चन किए हैं कि जो इस वक्त अमन अमान है, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे अमन अमान के हवाले से कोई नज़ीर नहीं मिलती। पाकिस्तान के तूलो अर्द में आपने एक बात की कि अमन अमान के हवाले से हम नवाज शरीफ या जरदारी रजीम के मुकाबले में किस तरह से हैं। पूरी दुनिया इसकी गवाही दे रही है कि पाकिस्तान PTI की 2 साल की गवर्नमेंट के अंदर मिसाली ना कोई सियासी तशद्दुद हो रहा है, ना कोई पकड़ दकड़ इस किस्म की हो रही है जिसकी बुनियाद सियासत की बुनियाद पे हो। पहले तो मैं आपको इस पे काउंटर करता हूं कि यह मिसाली अमन अमान पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज पे। दूसरा, आपने कहा कि महंगाई के हवाले से कोमोडिटीज 2 आपने बताई, शुगर और आटा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान में इतना बड़ा पैंडेमिक आया जिसने पूरी दुनिया की बड़ी से बड़ी मैशतों को तबाह कर दिया, उनको नीचे गिरा दिया। आपने पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज में लोगों को आपने मीडिया पे बुला के कहा यहां आटा शॉर्ट हो गया, यहां चीनी के साथ ये हो गया। गिरानी पूरी दुनिया का एक बहुत बड़ा मसला है। लोगों की इनकम कम हो रही है, जॉब्स यूरोप के अंदर लॉस्ट हो रही हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर सऊदी अरब ने बेशुमार लोगों को जॉब से निकाल दिया। लेकिन आपने ये मेंशन करने की कोशिश की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, नासिर साहब एक छोटी सी बात, नासिर साहब एक छोटी सी बात, ईमानदार क़यादत है, उन्होंने शायद कोई ऐसी पॉलिसी बनाई कि यहाँ पर जनाब बहुत ज्यादा महंगाई। नासिर साहब आपने कहा मुझे बताएं अमन अमान की हालत मिसाली है। नासिर साहब सुन लेना, जो नासिर साहब मुझे ये बताएं कि सलाहुद्दीन के ऊपर रहीम यार खान में जिन पुलिस एहलकारों ने तशद्दुद किया था, आप लोगों ने उन्हें क्या सजा दी? 22 करोड़ की आबादी का एक बहुत बड़ा मुल्क है, ठीक ना, जो दुनिया की छठी बड़ी आप लोगों आबादी का कसूर है। नहीं। मैं आपको बताना चाहता हूं क्या कि क्या इस वक्त पूरे पंजाब के तूलो अर्ज में जो मिसाली अमन अमान पूरी दुनिया देख रही है, इसकी नजीर क्या पूरे पाकिस्तान की 74 साल की तारीख में कभी आप मुझे मेंशन करते कि किसी सरकारी तौर के ऊपर किसी जरम के हमने सरपरस्ती की हो या किसी जराइम पेशा अफराद की पुष्पनाई की हो? सवाल कर रहा हूं कि सलाहुद्दीन का जो केस था, हो जाते हैं ऐसे केस? देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमने मेरे सजा देने के हवाले से कानूनी तकाजे पूरे करने, सजा देने के हवाले से यहाँ का जुडिशियल सिस्टम है, उस जुडिशियल सिस्टम के अंदर एक बंदे को 1 साल में मिले या 10 साल में मिले, ये एक अलहदा से बहस है। इस मामले में हुकूमत की जो जिम्मेदारियां हैं, जो पुलिस के हवाले से हम कोशिशें कर रहे हैं कि ऐसे लोगों को जो लोग नाअहल भर्ती किए गए, जो कि 35 सालों में आपने यहाँ पर पुलिस के डिपार्टमेंट में हर डिपार्टमेंट नाअहल लोगों को भर्ती किया, उनको भी आप हमारे सर के ऊपर मुसल्लत ना करें प्लीज। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस हवाले से हमारी कोशिशों पे आप शक ना करें और इस हवाले से हमें आप लोगों के सामने इस तरह से पेश ना करें कि हमने कोई बात ज्यादती की है या हमारी डायरेक्शन गलत है। हमारा काम आपसे सवाल करना है। वहीद गुल साहब मेरे से टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। वहीद साहब, ये सारी गुफ्तगू सुन रहे हैं आप? मैं सुन रहा हूं। वहीद गुल साहब, बात चली थी ऑरेंज ट्रेन से। नासिर सलमान साहब का साथ ये भी दावा है कि पंजाब के अंदर अमन व अमान के जो हालात हैं वो बहुत मिसाली हैं। उनका ये भी दावा है कि आटे चीनी की प्राइसेस में जो इजाफा हुआ उसकी वजह से उसकी वजह जो थी कोरोना क्राइसिस थी। प्लीज योर टेक सर। अच्छा, अब ऐसा मैं समझता हूँ कि
नासिर सुलेमान साहब जिस तेजी के साथ बात कर रहे हैं, अल्लाह करे कि आधी तेजी के साथ इनका चीफ मिनिस्टर करता हुआ नजर आए, इनके मिनिस्टर काम करते हुए नजर आए, तो शायद आवाम से मसाइल हल हो जाए। नहीं, ये नासिर साहब की लिंग्विस्टिक स्किल्स है ना कि वो तर्जुमान है, he has got something। जरा सुनिए ना, जी। बात ये है कि ये जो साहिबाल का वाक्य हुआ है जी, उसके ऊपर ये मिसाली इनका लॉ एंड ऑर्डर नजर आ रहा है। मुझे ये बताया ना, जो इस्लाहात के लिए इन्होंने काम करना था पुलिस के अंदर, उसका कोई अशीर भी हुआ है? क्या थानों के अंदर कोई तब्दीली आई देखिए है? वहीद गुल साहब सुने, एक छोटी सी बात सुने। इस वक्त अमनो अमान के क्या हालात हैं आपसे और मुझसे बहुत ज्यादा लोगों को पता है, प्राइसेस क्या है ये भी लोगों को पता है, लेकिन लोगों को जो नहीं पता और जो लोग जानना चाहते हैं वो इस वक्त खासतौर पर लाहौर के शहरी ये जानना चाहते हैं कि ऑरेंज ट्रेन कब चलेगी। गवर्नमेंट ये कहती है 25 अक्टूबर को चलेगी, आपको लगता है वहीद गुल साहब के 25 अक्टूबर को चलेगी? दिन रात फिरदौस मार्केट के अंडरपास पर काम नजर आता है, लेकिन ऑरेंज लाइन पर काम नजर नहीं आ रहा, मजदूर नजर नहीं आ रहे, बंदे नजर नहीं आ रहे। उसमें गुजारिश ये है कि जिस तरह से नासिर साहब ने अपने प्रोग्राम के शुरू में कहा, तो मुझे कुछ आवाज सही सुनाई नहीं दी कि आसम सलीम बाजवा साहब ने इनको 25 अक्टूबर का टाइम दिया है। क्या उनसे ये टाइम लेना चाहते हैं? क्या उनके अहकामात के टाइम जो है ये काम कंप्लीट होगा? क्योंकि इनके तो की बात है नहीं ना, इनके ये तो चाहते हैं, चूंकि ये ऑरेंज ट्रेन का मंसूबा सीपैक के अंदर आता है। मैं नासिर साहब मैं जवाब देता हूँ। नासिर साहब मैं आपको पूरा टाइम दूंगा। नासिर साहब मैं उनको बताता हूँ। नासिर साहब वहीद गुल साहब, ये प्रोजेक्ट सीपैक के अंडर आता है ना, इसलिए उन्होंने ट्वीट किया। वक्त जाया होगा। वहीद गुल साहब, ये प्रोजेक्ट सीपैक के अंडर आता है इसलिए। और सीपैक के अंदर तो आता है, इनके अंदर क्या आता है? इनके अंदर तो कुछ भी नहीं आता। ओ भाई, चलिए उन्हें बात कर लेने देना। नासिर साहब मैं आपको पूरा, आपके अलावा और कोई गेस्ट नहीं है। प्राइम मिनिस्टर नासिर साहब आपके अलावा कोई गेस्ट नहीं है। नासिर साहब प्लीज 1 मिनट दे दें जी। बात की इन्होंने, क्या आपने देखा कि मरियम नवाज साहबा जब तशरीफ ले गई पेशी के ऊपर, तो पॉलिटिकल वर्करों के साथ किस तशद्दुद का मुजाहरा किया गया? वहीद गुल साहब, ये सियासी प्रोग्राम नहीं है। वहीद गुल साहब प्लीज समझने की कोशिश करें। वहीद गुल साहब ये सियासी प्रोग्राम नहीं है। वहीद गुल साहब, मैं बार बार आपसे ये जानना चाह रहा हूं, एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पर आपकी राय जानना चाह रहा हूं कि क्या 25 अक्टूबर को ऑरेंज ट्रेन ऑपरेशनल हो जाएगी आपके ख्याल में? और जंगल में मोर नाचा किसने देखा और क्या कह रहे हैं? इनकी कौन सी बात पहले पूरी हुई है जो ये पूरी हो जाएगी? अगर 25 अक्टूबर को ये ट्रेन को चला देंगे तो मैं ठीक है वहीद गुल साहब तवक्कुफ कीजिएगा। वहीद गुल साहब, मैं वापस आपके पास आता हूं। इस वक्त लाहौर रंग के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट अहमद कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद कुरैशी साहब, ये बताइएगा इस वक्त ऑरेंज ट्रेन का जो मंसूबा है उसकी क्या कंडीशन है, क्या इतलात है? क्या वाकई 25 अक्टूबर को ऑपरेशनल होने जा रहा है ये मंसूबा, या ये एक और तिफल तसल्ली है हुकूमत की जानिब से? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमें अभी तक ये चीज नहीं बताई गई वज़ीर आला की जानिब से। ये तो स्टेटमेंट सामने आ गई कि 25 अक्टूबर को जो है ये ऑरेंज ट्रेन जो है चलाई जाएगी, लेकिन अभी तक हमें ये समझ नहीं आ रही कि ऑपरेशनल जिम्मेदारियां कौन निभाएगा। 27 इसके स्टेशन है, 27 इशारिया जो है 1 किलोमीटर इसका, क्योंकि मुआहदे के तहत तो इसको ऑपरेशनल चाइनीज कंपनी ने रखना था ना, वो तो नजर ही नहीं आ रही। जी बिल्कुल, वो CR नोरिंको जो चाइनीज कंपनी है वो तो पीछे हट चुकी है। इलेक्ट्रिक और मैकेनिकल वर्क्स जो है वो तो ये बड़ा $1 मिलियन क्वेश्चन है। मैं नासिर साहब से पूछता हूं, इसके अलावा जरा बताइएगा, एक तो हो गया कि इसको चलाएगा कौन, दूसरा इस पर काम होता नजर नहीं आ रहा है। अहमद कुरैशी, नहीं, अवैध 27 जो स्टेशन है वो मुकम्मल हो चुके हैं। उसमें जो है वो काम बिल्कुल माइनर सा रह गया है। अलबत्ता जो उस रूट पे PHA का काम है, जो ग्रीन बेल्ट बीच में बनी है, वो काम थोड़ा बहुत रह गया। लेकिन असल सवाल ये है कि अभी तक क्यों नहीं बताया जा रहा पंजाब हुकूमत की जानिब से। चलें अहमद कुरैशी, जरा यहाँ पर तवक्कुफ कीजिएगा। नासिर साहब, इसको जरा आप आंसर करेंगे कि इस मंसूबे को चलाएगा कौन? देखें जी, बेसिकली चाइना रेलवे और नोरिन को एक कंपनी है चाइना की, वो इस मंसूबे को ऑपरेट करेगी। इसके हवाले से 20 मेगावाट की हमारी रिक्वायरमेंट है। प्लीज हमारी बात सुन लें, और उसको 80 मेगावाट लेस्को की तरफ से। अहमद कुरैशी आप सुन रहे हैं? अहमद कुरैशी आप सुन रहे हैं? नासिर सलमान की बातें 80 वो ये कह रहे हैं कि चाइनीज कंपनी ही चलाएगी इसको। हाँ, चाइना रेलवे और
नोरिनको कंपनी है, ये जी, दोनों जी, मिलकर अहमद कुरैशी। ऑपरेट करेंगे। इसके लिए पाकिस्तान सुन की लेना, तरफ से हुकूमत से सपोर्ट दी जाएगी। जी जी अहमद साहब, ये सरकारी तौर पे वज़ीर आला को चाहिए था कि अगर वो ये अनाउंस कर रहे हैं कि 25 अक्टूबर को ये ऑपरेशनल हो जाएगी, तो उन्हें ये भी चाहिए था कि वो कंपनी नामजद करते, अगर सीआर नोरिनको चला रही है तो वो बताते हैं कि जनाब ऑपरेशनल जिम्मेदारियां जो हैं इसकी तमाम। चले उन्होंने बता दिया ना। नहीं, मैं आपको इस हवाले सर, मैं से आपको कुरैशी पूरा साहब आपकी भी मैं नहीं, 1 मिनट जरूरी है, इससे कोई ऐसी चीज हम क्रिएट नहीं करना चाहते। जो देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूं कि 25 अक्टूबर की जो अभी डेट आई है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं इस मेगा प्रोजेक्ट को इस अंदाज में चलाएं ताकि पाकिस्तान के जो गरीब अवाम का पैसा जैसे भी था, हमारे इसके साथ बड़े इख्तलाफात थे, इस पे सब्सिडाइज करना था, इसको ऑपरेट करने के लिए मास ट्रांजिट जो अथॉरिटी है हमारी यहाँ पर, वो असल में इसे ऑपरेट करेगी, वो इसका सब ऑपरेटर के साथ मिलके मामलात करेगा। अभी तो आप कह रहे थे चाइनीज कंपनी आपको मैं बताऊं, नहीं, ये जो मुआहिदा किया गया था, नहीं, आपको मुआहिदा किया गया था, उसके लिए मैं आपको बताऊं कि ये एक लंबा मुआहिदा है, आपको उस मुआहिदे के हवाले से पूरी डिटेल के अंदर जाना पड़ेगा। हमारी मास ट्रांजिट जो अथॉरिटी है वो असल में इसको लुक आफ्टर कर रही है। आज ट्वीट भी किया है जनरल बाजवा ने कि हमने इश्तिहार दिया है 250 हाली वैकेंसियां जो इसके लिए क्रिएट की गई हैं, उसके लिए जो इनको चलाने के लिए मुख्तलिफ जगहों पे हमें चाहिए। मैं इसको बता रहा हूं, इसकी पूरी डिटेल्स हमको आपको जल्द ही मीडिया के साथ शेयर करेंगे। इससे पहले अगर अच्छा, अहमद कुरैशी, तो ये शायद दुरुस्त नासिर कदम नहीं सलमान होगा। साहब का ये कहना है कि चाइनीज कंपनी के कोलैबोरेशन में मास ट्रांजिट अथॉरिटी असल में इसको देख रही है सारे प्रोजेक्ट को, जिसके तहत ये सारा मामला चलेगा। ये कहना सर। जी अहमद, ये जो स्मार्ट ट्रांजिट अथॉरिटी की बात कर रहे हैं, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये मनसूबा उन्हीं को जो है उन्होंने लुक आफ्टर करना है। जिस तरह मेट्रो और जो आपकी बस है उसको भी पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी ही करती है। सही बात है। तो हमारे यहाँ पर जो है आप देखिए कि पाकिस्तान रेलवे को अगर ये मनसूबा जिस तरह इन्होंने बताया कि चाइनीज रेलवे, तो अभी तक ये बातें जो है सिर्फ अब 25 अक्टूबर को आप देख लीजिएगा कि अभी सूरत हाल ये है कि जितने 27 स्टेशन बने हैं, डेरा गुजरा पे अगर बात कर लें या कुछ और उससे थोड़ा आगे आ जाए तो बहुत सारी जगहों से लोग चीजें ही उतार के लगे हैं, जिस पर इनको ये शटल लगाने पड़े ताकि बाकी की चीजें जो है वो एसपीयू स्पेशल जो प्रोटेक्शन यूनिट के लोग इन्होंने खड़े किए हैं। अभी तो ये 25 अक्टूबर तक अगर उन स्टेशन जो इनको उन्होंने बनाया है उसको दोबारा, यानी अहमद कुरैशी आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है उसमें लोग वहां से चीजें उखाड़ कर ले गए हैं मुख्तलिफ स्टेशन से, और आपको नहीं लगता कि 25 अक्टूबर तक ये काम जो है दोबारा से हो पाएगा? नहीं, 25 मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब इन्होंने देखा कि पहले तो तवज्जो नहीं दी और स्टेशन ओपन से जब चीजें उतरना शुरू हुई उसके बाद इन्होंने हर स्टेशन पे शटर लगाए ताकि चीजें जो है वो दोबारा ना उतरे। लेकिन 25 अक्टूबर जो है मैं समझता हूँ अवामी फलाह का मंसूबा है, अवाम को बैनुल अक़वामी मेयार की सर्विसेज जो है सफर करने को मिलेगा, तो यकीनन ये एक अवामी फलाह का मंसूबा है। इसे हर हाल में 25 अक्टूबर को इसको जो है ऑपरेशनल होना चाहिए, क्योंकि लाहौरियों ने ये सब ये कहते हैं कि 25 सितंबर को होना चाहिए। अहमद कुरैशी, आपकी जर्नलिस्टिक सेंस क्या कहती है कि क्या मौजूदा जो रफ्तार है, जो पेस है, गवर्नमेंट की नीयत आपको नजर आती है इसे 25 अक्टूबर को चलाने की? मैं ये पूछना चाह रहा हूं सर, ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, इससे हमारे मेहमान जो है इख्तलाफ भी कर सकते हैं, उनका हक है। मुझे ये 25 अक्टूबर तक चलती हुई नजर नहीं आती। मुझे अहमद कुरैशी यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अहमद कुरैशी और नासिर सलमान की इस गुफ्तगू का सिलसिला ऑरेंज ट्रेन के हवाले से आगे बढ़ाएंगे, और नासिर साहब से जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों अहमद कुरैशी जो कि इस बीट के ऊपर काम करते हैं उन्हें ये ट्रेन 25 अक्टूबर को चलती नजर नहीं आ रही। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे ऑरेंज ट्रेन के फंक्शनल होने या ना होने के हवाले से। नासिर सलमान साहब, अहमद कुरैशी एक बहुत सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, इस फील्ड में अरसा दराज से काम कर रहे हैं। उन्होंने उन वाक़यात की जानिब तवज्जो दिलाई कि किस तरह से ऑरेंज ट्रेन के जो स्टेशन थे वहां पर से लोग सामान उतार कर ले गए, आप लोगों को शटर लगाने पड़े। इन गुनाहगार आंखों ने उन स्टेशन के अंदर कुत्तों को घूमते देखा। नासिर सलमान साहब, अहमद कुरैशी का यह दावा है कि उन्हें 25 अक्टूबर को ये ऑरेंज ट्रेन चलती नजर नहीं
نہیں آ رہی. اللہ کرے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہو, 25 اکتوبر کی جگہ 25 ستمبر کو چلے. ہر پاکستانی کی خواہش ہے جس کا اس کے اوپر ٹیکس کا پیسہ لگا ہے, لیکن اس کے اوپر کام ہوتا نظر کیوں نہیں آ رہا ناصر صاحب؟ اصل میں فیض آپ نے پہلے بھی اس گفتگو جو آج ہم نے کی ہے اس میں آپ نے 2 سے 3 مرتبہ اس کا ذکر کیا کہ وہاں مزدور کیوں نظر نہیں آتے, وہاں پر کوئی ہلچل نہیں ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو ویس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی قریشی صاحب نے بھی اس بات کو آپ کے سامنے مینشن کیا ہے, اس کا بہت بڑا حصہ کام کا ہو چکا ہے. اس کی جو فنیشنگ کا کام ہے تقریباً وہ بھی مکمل ہو چکا ہے. انفارچونیٹلی ہوا یہ ہے کہ پچھلے کچھ 5 سے 6 مہینوں میں ہم بہت زیادہ مصروف رہے پینڈیمک کے اندر. اچھا آپ دیکھیں کہ جب کوئی بلڈنگ بند ہوتی ہے, 27 کلومیٹر کی ایک لمبی لائن ہے, جب وہ بند ہوتی ہے تو اس کے اندر ویئر اینڈ ٹیئر کے بہت سارے کام نکلتے ہیں. اچھا آپ دیکھیں قدرت خدا کی کہ اب پنجاب کے طول و عرض اور ملک کے اندر سیلاب کی ایک کیفیت آئی, بارشیں اس مرتبہ اس قدر ہوئی کہ آپ بہتر جانتے ہیں, آپ پروگرام کرتے ہیں, آپ کا پروگرام بڑا پاپولر ہے. ہماری پوری کوشش ہے کہ اس کو اس پریجڈس کے بغیر کہ اسے نون لیگ کے اندر شروع کیا گیا, ہم نے کوئی ایسا پروجیکٹ جو شروع ہوا تھا اس کو کسی صورت میں بند نہیں کیا. ہم نے اس کے متعلق لاہور ایئرپورٹ کے اندر آپ جائیں, وہ پروجیکٹ پہلے سے شروع ہوا تھا, ہم نے اسے مکمل کر دیا. آپ بنیادی سوال یہاں پر نہیں, ابھی ہماری طرف سے بدنیتی کوئی نہیں ہے. 25 اکتوبر کو ہماری پوری کوشش ہے. نہیں سنیں میری بات, یہ قریشی صاحب ظاہری بات ہے یہ فیلڈ میں ہوتے ہیں, یہ وہاں گئے ہوں گے, جیسے آپ نے کہا شٹر لگے ہیں, وہاں سے چند لوگ یہاں سے چیزیں بھی اتار کے لے گئے. دیکھیں ان چیزوں کو آپ نے ہمارے معاشرے میں گراؤنڈ پہ رہ کے جائزہ لینا ہے. ہماری پوری کوشش ہے کہ اس حوالے سے ہم اورنج لائن کو لاہور کے لوگوں کے لیے, پنجاب کے لوگوں کے لیے, پورے پاکستان کے لیے کھول دیں اور اس سے لوگ مستفید ہوں. آخری جواب مجھے اس کے حوالے سے اپنی پوری توانائیاں لگا رہے ہیں. اس کا بڑا ثبوت آج کی ایک احمد قریشی لاسٹ کمنٹس. آپ نے بات سنی ناصر سلمان صاحب کی, لاسٹ کمنٹس پلیز. جی بالکل میں نے بات سنی. اب دیکھیے کہ جس طرح پہلے بھی اس کو ٹیسٹ رن کیا گیا تو مجھے تو لگ رہا ہے کہ 25 اکتوبر کو بھی جو ہے ایک دفعہ چلائی جائے گی. اس کے بعد اصل چیز تو یہ ہے کہ جس میں آپریشنل ذمہ داریاں نبھانی ہے وہ چیز ہمارے سامنے نہیں ہے. اس کے علاوہ آپریشنل کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ روٹ چل جانا. 27.1 کلومیٹر کا جو یہ روٹ ہے اس پہ لوگوں نے بیٹھنا ہے, جو سفر کرنا ہے. اگر تو یہ ہو جاتا ہے ہماری دعا ہے, کیونکہ ہم لوگوں نے بہت اذیت برداشت کی ہے, لوگوں نے اپنی جو بات زیادہ کی جائیداد. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ احمد قریشی, بہت بہت شکریہ ناصر سلمان صاحب, وحید گل صاحب اور امجد اقبال صاحب. ناظرین امید کی جانی چاہیے کہ 25 اکتوبر کو اورنج ٹرین چل جائے گی اور طالب علم گورنر ہاؤس میں بننے والی یونیورسٹی میں جا کر تعلیم حاصل کر سکیں گے. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.